अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। सबसे पहले ये स्क्रीन पर मौजूद तस्वीर गौर से देखिए। ये तस्वीर है एक माँ की। इसकी एक 5 साल की बेटी है जिसकी बरामदगी के लिए ये थाने जाती है और एसएचओ को जाकर कहती है कि मेरी बेटी किसी तरह ढूंढ दो। कहाँ 5 साल की बेटी की बरामदगी, उसका मसला सुनना, हल करना तो दूर की बात है। एसएचओ ने इस साइला माँ के साथ जबरदस्ती कर डाली, बुझाई और माँ से कहा चलो बीबी अब घर जाओ। अब ये खबर जब वजीर दाखिला को पता चली तो उन्होंने फौरन से इस पर एक्शन लिया और इसको सस्पेंड कर दिया। मेरी बात तफसील के साथ हुई है इस माँ के साथ और मुझे उन्होंने जो कुछ बताया कि सारी रात मेरे साथ क्या कुछ एसएचओ करता रहा, यकीन कीजिए सुनकर मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई। बहुत अफसोस हुआ कि आप कैसे मुहाफिज वर्दी वाले, कैसे आपने दरिंदगी की और इतने बड़े दरिंदे हैं आप। 5 साल की बेटी कहाँ गायब हो गई, किसने गायब की, कहाँ चले गई, कितने दिन हो गए, अब तक मिली है या नहीं मिली है, केस कहाँ स्टैंड करता है इस टाइम, और ये थाने के अंदर की है या थाने के बाहर की है, ये जानना बहुत जरूरी है। इस पर भी मैं तफसील के साथ बात करूंगी। ये वकूआ पेश आया जनाब सिंध मीरपुर खास में और इसका जो बैकग्राउंड है वो सारे का सारा मिलता है डीजी खान से। अब्दुल गफूर साहब हैं घर के सरबराह और डीजी खान से हैं ये। इनकी बीवी का नाम है आसिया। गफूर साहब की एक बेटी है जिसका असल नाम और शनाख्त मैं आपको नहीं बताऊंगी, अलबत्ता फर्जी नाम हम इसका रखते हैं बुशरा। ठीक है जी। अब बुशरा जो है, बुशरा का सारा जो ननियाल है वो रहता है मीरपुर खास में। और जनाब बुशरा जब हुई 20 साल की तो इसके मामू ने कहा, मामू का नाम है जावेद, उन्होंने इसके वालिद को, इसकी वालिदा को ये कहा कि अब इसकी शादी करते हैं बुशरा की। बुशरा बड़ी हो गई है, एक लड़का मैं जानता हूँ, उसका नाम रमजान है, देखा भला लड़का है और अच्छा खानदान है, वहां शादी कर देते हैं। ज़ाहिर मामू थे, वालिद वालदा को एतबार था, उन्होंने कहा कि देखते हैं जो अल्लाह को मंजूर हो। और फिर लड़के वाले मीरपुर खास से आते हैं, लड़की वालों के घर बार देखते हैं, मामलात देखते हैं, हालात वाक़यात देखते हैं, चले जाते हैं। इसी तरह से लड़की वाले फिर आते हैं मीरपुर खास लड़का देखने के लिए। जब लड़का देखने के लिए आते हैं, हालात वाक़यात, अता पता, जांच पड़ताल, सारा कुछ, दोनों फैमिलीज को एक दूसरे पर कोई एतराज नहीं होता, हाँ हो जाती है और कहते हैं कि हाँ ठीक है जी हम शादी करेंगे। 2018 में आज से 7 साल पहले की शादी हुई, यानी बुशरा डीजी खान से शौहर के घर मीरपुर खास रुखसत होकर चले गए। शादी के बाद अल्लाह ताला ने एक बेटी अता फरमाई जिसका नाम इन्होंने अलीशा रखा। अब जब अलीशा 1 साल की हुई तो बुशरा जो है उसको पता चला कि रमजान ने मुझसे पहले एक खुफिया शादी कर रखी है और हमें तो सब झूठ बोला था कि मैं शादीशुदा नहीं हूँ, मैं अनमैरिड हूँ, जबकि इसने शादी भी की हुई है और उसमें से औलाद भी है इसकी। खूब झगड़ा हुआ घर पर, अपने घर वालों को फोन करके बताया सब कुछ, लेकिन होना क्या था, कुछ भी नहीं। रोने धोने के बाद, झगड़े के बाद, एट द एंड जो हमारे माशरे में एक मामूल है कि कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है और फिर इसी तरह से यहाँ पर भी कॉम्प्रोमाइज किया गया। अब मामू जावेद जो हैं उन्होंने खूब जांच पड़ताल भी की थी, लेकिन उस जांच पड़ताल में भी इस खुफिया शादी का पता नहीं चला था। यानी कि हम ये कहेंगे कि रमजान बड़े ही कुछ चालाक होशियार लड़का है। कुछ अरसे के बाद जब पता चल गया सबको कि शादीशुदा है जी, पहले भी इसने की है और बच्चे भी हैं, फिर क्या किया रमजान ने कहा जी मेरा हाथ बहुत टाइट हो गया, मैं तो अब ऐसा करूंगा, उसको ला के यहीं पे रखूंगा एक ही घर में, मैं अब अफोर्ड नहीं कर सकता 2-2 घर अलग से। पहली बीवी बच्चे उठाए और बुशरा के साथ ला के उसी घर में रख दिए। जब यहाँ पर आकर पहली बीवी और बच्चे रहे, खूब झगड़ा, एक और तमाशा कि यहाँ पर क्यों लाए हो, ये मेरा घर है, ये मेरा हक है। खूब झगड़ा हुआ, बुशरा बोली चाली, एट द एंड फिर से क्या हुआ, बोल बाल के ठंडी और खामोश। अब जब ये दोनों घर में इकट्ठे रहती थी तो जाहिर है ये एक दूसरे की सौतन थी और सौतनों की तो कभी आज तक बनी ही नहीं। खूब झगड़ा होता था, कभी घर के किसी काम से, कभी खाना बनाने पर, कभी शौहर के साथ, कभी बच्चों पर, कभी कमरे पर, हर बात पर इनका झगड़ा ही झगड़ा रहता था। 5 साल तक ये सिलसिला ऐसे चलता रहा। 2024 जनवरी के महीने में, आज से ठीक 1.5 साल पहले की बात है, वालिदैन को कॉल की और उनको कहा कि बस अब बहुत हो गई, मैंने बड़ी मार खा ली, मैंने बहुत कॉम्प्रोमाइज़ किया, मैंने बहुत गालियाँ खाई, मैं बहुत जलील हो रही हूँ, मैंने अब मज़ीद यहाँ नहीं रहना। क्योंकि पहले भी जब भी कभी मसले मसाइल इनके आपस में झगड़े होते थे तो ये कॉल करके बताती थी, हर दफ़ा वो यही कहते थे कि अच्छा चलो सब्र करो, चलो कॉम्प्रोमाइज़ करो। लेकिन अब नाको ना खाने के बाद उन्होंने भी कहा कि ठीक है तुम आ जाओ। ये क्या करती है, ये अलीशा को पकड़ती है और फिर वहां से अपने वालिदैन के पास जाने की तैयारी कर रही है और ननियाल जाने लगी है।
تو اتنے میں رمضان آ جاتا ہے. رمضان کیا کرتا ہے, فوراً سے علیشا کا بازو پکڑتا ہے, اس کو سائڈ پہ کرتا ہے اور پھر کہتا ہے چلو ٹھیک ہے جاؤ تم. غصے میں مزید وہاں سے تیز تیز قدم اٹھاتی ہے اور چلی جاتی ہے. کچھ دنوں کے بعد ایک خلا کا دعویٰ دائر کرتی ہے عدالت میں. خلا کی جو ڈگری ہے وہ عدالت کی جانب سے مل جاتی ہے, یعنی یہ ہم کہیں گے کہ 1.5 سال کے اندر اندر خلا بھی لے دی. اب رمضان کے پاس ہے یہ بیٹی اور وہ اس کی سوتیلی ماں اور اس کے بچے. بشرا کو شروع میں تو اتنا محسوس نہیں ہوا, معاملات سیٹل ڈاؤن رہے, سہتی رہی. وقت کے ساتھ ساتھ بیٹی کی تڑپ ہونے لگی, یاد بڑھنے لگی, سوچیں آنے لگیں کہ سوتیلی ماں ہے, نہ جانے کیا سلوک کرتی ہوگی, کیا مسئلے مسائل ہوں گے, کس طرح سے مینیج ہوگا, کھانا دیتی ہوگی کہ نہیں, سونے کو جگہ چارپائی پہ ملتی ہوگی یا زمین پر. یہ سب کچھ دل ہی دل میں سوچنے لگی, تڑپ بڑھنے لگی. کیا کرتی ہے, ایک دن اپنے سابقہ شوہر کو کال کرتی ہے, کال کر کے کہتی ہے کہ مجھے علیشا دے دو, میں پال لوں گی اس کو. تو آگے سے رمضان کہتا ہے میرا تمہارا تعلق ہی ختم ہو گیا, مجھے کال کیوں کی تم نے, اور کوئی علیشا نہیں ہے, دوبارہ فون مت کرنا. بشرا پھر ڈی جی خان سے میرپور خاص واپس آتی ہے اور سیشن کورٹ میرپور خاص میں ایک رٹ دائر کی CRPC 491 کی, جو کہ بیٹی کی کسٹڈی کے لیے کی. اب آپ کو یاد رہے کہ یہ ماموں کے گھر رہ رہی تھی. اب جہاں پر رمضان رہتا ہے وہاں پر تھانہ لگتا ہے مہران تھانہ. 22 اکتوبر ماموں کے ساتھ رات 7 بجے گئی تھانے مہران. اب وہاں پر SHO لگے ہوئے ہیں میر خادم علی تالپور. ان کو جا کر ساری بات تفصیل کے ساتھ بتائی. جھگڑا ہوا تھا, شادی تھی, میں نے خلا لے لی ہے, میری بچی وہاں ہے, مجھے بچی لے کرتے ہیں, کسٹڈی لے دیں, میں نے رٹ بھی دائر کی ہے. SHO کہتے ہیں ٹھیک ہے, آپ اپنا نمبر نوٹ کروائیں اور جائیں, میں آپ کو کال کر کے بتاؤں گا کہ کیسے کام کا آغاز کرنا ہے. اوکے. رات کے 11 بجے پورے 4 گھنٹوں کے بعد SHO کال کرتا ہے اپنی سائلہ بشرا کو اور کہتا ہے بی بی جلدی سے تھانے آ جاؤ, نفری کے ساتھ ایک ریڈ کرتے ہیں تاکہ آپ کی بیٹی کو لے کر دے سکوں. اب بشرا اپنے ماموں کے ساتھ, ایک رشتہ دار صابر اور ایک رشتہ دار نذیر, ان تینوں آدمیوں کے ساتھ تھانے آ جاتی ہے. جب تھانے آتی ہے تو SHO پوچھتا ہے اپنے شوہر کے گھر کا ایڈریس پتہ ہے, آج کل کہاں رہتا ہے, کہتی بالکل پتہ ہے. کہتے بتائیں, وہ لے کر نوٹ کیا جاتا ہے اور پھر کہتے ہیں کہ چلو جی ریڈ کریں. اب یہ تینوں آدمی اور بشرا چاروں اٹھ کے کھڑے ہوئے جانے کے لیے پولیس کے ساتھ. SHO نے کہا کہ آپ تینوں آدمی یہاں پر رہیں, بشرا کو ایڈریس پتہ ہے, یہ ہمیں بتا دے گی, سیانی بیانی ہے, اگر اتنے بندے اکٹھے ہو کے جائیں گے رولا پڑ جائے گا, بیٹی کی برآمدگی وہیں رہ جائے گی, فائدہ کوئی نہیں ہے, تو ٹائم بھی ضائع ہو جائے گا. آپ لوگ رکیں, ہم ریڈ کر کے واپس آ جاتے ہیں, بیٹھو. یہ بیٹھ جاتے ہیں. اس کے بعد گاڑی میں SHO, ASI اور پھر یہ گاڑی بھی پرائیویٹ گاڑی ہے, اس میں بٹھاتے ہیں بشرا کو اور وہاں سے روانہ ہوتے ہیں. جاتے جاتے ایک نامعلوم جگہ پر جا کر ایک بڑی سی بلڈنگ ہے, اس کے باہر بریک لگائی, گاڑی روکی. بشرا پوچھتی ہے کہ یہ تو جگہ نہیں ہے جہاں پر ہم نے آنا تھا, یہ رمضان کا گھر یہاں نہیں ہے. جس پر SHO جواب دیتا ہے بی بی ہمیں کام کرنے دو, ہمیں پتہ ہے کیسے کام کرنا ہے, آپ کو نہیں پتا. اب وہ چپ ہو جاتی ہے کہ شاید یہاں سے نفری لینی ہے, کوئی لوکیشن لینی, کوئی معاملات لینے, اسلحہ لینا, خاموش ہو جاتی ہے. اس کے بعد SHO کہتا ہے گاڑی سے اترو ذرا. خاموشی سے جھڑک جو کھائی ہوئی تھی اتر گئی. اب جب اتر گئی تو اس کو لے کر اسی بلڈنگ کے اوپر ایک فلیٹ میں SHO, ASI اور بشرا چلے گئے. اب جناب جیسے ہی اندر گئے, بیٹھے, ASI خاموشی سے باہر نکل گیا, اندر رہ گیا SHO. اب جب اندر SHO رہ گیا تو آگے سے بشرا کو کہتا کیا ہے, ذرا سنیں یہاں سے. اس قدر بے حیائی اور بے شرمی اس آدمی میں. جواب دیتا ہے مجھے خوش کرو, تمہاری بیٹی لے دیتا ہوں, اگر نہیں تو بیٹی بھی نہیں لے کے دوں گا, تمہارے پہ پرچہ بھی کاٹ دوں گا. میرا کسی نے کیا کر لینا ہے, پسٹل میرے پاس, تھانے دار میں ہوں, SHO میں ہوں, میرا کوئی کیا بگاڑ لے گا. بشرا نے ایک ویڈیو بیان دیا ہے جس میں بشرا کا یہ کہنا ہے کہ ایک تو پولیس والا, پسٹل اس کے پاس, جگہ اس کی, میں بہت خوفزدہ تھی, میں نے کوئی شور شرابہ نہیں کیا, اس نے مجھ سے زبردستی کی. اور اس کے بعد واپس گاڑی میں ہم تینوں آ گئے, یعنی ASI, SHO اور بشرا. جب ہم گاڑی میں آئے تو گاڑی میں مجھے کہتا ہے ASI کے سامنے, اگر یہ بات یہاں سے جا کے بتائی تم نے کسی کو بھی, یاد رکھنا پرچہ بھی دوں گا, ماروں گا بھی اور اٹھا بھی لوں گا, لہٰذا کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اب بشرا کے ساتھ جو ہوا تھا اس نے کیا جواب دینے تھا, سو خاموش بیٹھی. تھانے آئے, تینوں آدمی بیٹھے ہوئے منتظر کے معاملہ حل ہو گیا ہوگا. پوچھا کیا بنا, جس پر SHO نے یہ کہا کہ ہم تو ریڈ کرنے گئے تھے, فائدہ کوئی نہیں ہوا, اب اگلی ریڈ کریں گے. رمضان لگتا ہے کہیں فرار ہو گیا. ہماری تو مخبری یہی بتا رہی تھی کہ گھر میں ہے, لیکن وہاں پر نہیں ملا ہمیں, فی الحال آپ لوگ جائیں, پھر انشاءاللہ نیکسٹ ریڈ کرتے ہیں. بشرا چوپ چاپ بیٹھی ہوئی ہے تھانے میں بھی ہے سارے معاملے میں. اس کے بعد گھر آ گئے. گھر جا کر بشرا نے ساری بات تفصیل کے ساتھ جاوید, صابر اور نذیر تینوں کو بتائی کہ اس نے ایسے ایسے لے کر گیا, بلڈنگ کے باہر روکا, اندر گیا اور یہ کچھ ہوا. جناب 23 اکتوبر کو DIG کے پاس بشرا کو لے کر ماموں جاوید پیش ہو گئے. DIG کو ساری کی ساری بات جا کر بتائی. انہوں نے اس پر فوراً ایکشن لیا اور SHO کو
सस्पेंड किया। इसके खिलाफ थाना वुमेन पुलिस स्टेशन में एक मुकदमा दर्ज किया का मुद्दगिया बनी बुशरा। और इसके साथ साथ आपको मैं यहाँ पर यह भी बताऊं कि वजीर दाखिला सिंध जियाउल हसन लंजार, जब इनको पता चला तो इन्होंने बहुत दुख का इजहार किया, अफसोस का इजहार किया। और एक डीएसपी साहब है जिनका नाम है असलम जगरानी साहब को कहा कि मुझे फौरन इंक्वायरी करके रिपोर्ट पेश करें और एसएचओ और एएसआई मुझे गिरफ्तार चाहिए। ये ऑर्डर्स पास कर दिए। अब जो एएसआई है हकीकत में वो इस एसएचओ का सहूलतकार है, कार खास है, नाम है फैसल मेहर को पुलिस ने कर लिया है गिरफ्तार, एएसआई को। और जो एसएचओ है वो अब तक मफरूर है। 22 अक्टूबर को ये हुई वकुआ हुआ, 5 दिन गुजर चुके और अब तक एसएचओ मफरूर है। इंसान ऐसी हरकतें ना करे कि उसको पेंट उठा के भागना पड़े, ऐसी हरकतें नहीं करनी चाहिए। एसएचओ आगे आगे, रियासत पीछे पीछे। क्या फायदा ऐसी नौकरी का और ऐसी मुलाजमत का और ऐसी हरकतों और ऐसे किरदार का। मुझे ऐसा लगता है नॉर्मल तरीके से अगर हम डील करें इस केस को, आज एक साइला, न जाने इससे पहले कितनी साइला जो रिपोर्ट ही नहीं हुई और आने वाले टाइम में कितनी होंगी, इस पर भरपूर एक्शन लेके मैं कहती हूँ उसकी तस्वीरें पूरे वहां पर लगा देनी चाहिए कि ये बंदा जो है ना इससे बच के रहे, दोबारा ये एसएचओ ना लगे। तो फिर तो बात समझ में आती है, एटलीस्ट इतना होना बनता है। शुक्रिया।